बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान में तमाम तालीमी इदारों में साफ़ सुथरा और एकेडमिक माहौल होना चाहिए। ये होना बहुत ज़रूरी है। स्कूल्स हों, कॉलेजेस हों या यूनिवर्सिटीज़ हों, ये प्राइवेट सेक्टर में हो या सरकारी हो, हर लेवल पर शिकायत का अंबार है। हायर लेवल पर जब से सेमेस्टर सिस्टम आया है, तालबात को कुछ असातिज़ा की तरफ से ब्लैकमेल करने के वाक़यात में बहुत इजाफ़ा हुआ है। असल में सेमेस्टर सिस्टम हमारे असातिज़ा की अखलाकी कदरों का इम्तिहान भी साबित हुआ है। बदकिस्मती से इसमें काफ़ी असातिज़ा मुकम्मल फेल हो गए हैं। इसमें सिर्फ असातिज़ा का कसूर नहीं, बाज़ औक़ात तालबात भी इम्तिहान से पहले मेहनत करने की बजाय इम्तिहान के बाद मेहनत करना शुरू करती हैं और असातिज़ा के कमरों के चक्कर लगाना शुरू कर देती हैं। गोया वो ख़ुद असातिज़ा को मौका मुहैया करती हैं कि गैर अखलाकी ताल्लुकात किसी हद तक काबिल कबूल हैं और उसके एवज़ बहुत अच्छे नंबर देना होंगे। अगर कोई टीचर एक दफ़ा इस जाल में आ जाए तो फिर उसका हौसला बढ़ जाता है और फिर वो हर मर्तबा नई आने वाली तालबात के साथ गैर अखलाकी ताल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश करता है। ये बात कोई नई नहीं। सोशल मीडिया के आने से पहले इक्का दुक्का इस तरह के वाक़यात होते थे या मालूम ही नहीं हो पाता था, लेकिन वो लोगों की नज़रों में नहीं आते थे। अब तो खुफिया कैमरों, मोबाइल फ़ोन में मौजूद कैमरों से इस ख़तरनाक रुझान में बहुत इजाफ़ा हो गया है। गैर अखलाकी हरकतें करते हुए तालबात की वीडियोज़ बना ली जाती हैं, यूँ उन्हें मुस्तकिल ट्रैप कर लिया जाता है। बात यहाँ नहीं रुकती। हायर लेवल इंस्टीट्यूट में ऐसी गैर अखलाकी हरकतें करने वालों का नेटवर्क बन जाता है, जिसमें एडमिन स्टाफ, सिक्योरिटी स्टाफ, एग्ज़ामिनेशन का स्टाफ, इनके मेंबरान भी मुलव्वस हो जाते हैं। ऐसे वाक़यात का कला-कमा करने के लिए सबसे अहम किरदार तालबात ख़ुद अदा कर सकती हैं। उन्हें ये समझना चाहिए कि एक गैर अखलाकी अमल से गुज़र कर अच्छे नंबर हासिल कर लेना बहुत मामूली बात है, लेकिन उनकी इज़्ज़त, उनके वक़ार और उनके ज़मीर पर लगे काले दाग सारी ज़िंदगी उनका पीछा करते रहेंगे। इसलिए बेहतर यही है कि इम्तिहान से पहले मेहनत करें और अपनी मेहनत से पास हों। अपनी इज़्ज़त और अना को भी आप हायर पेडेस्टल पे रखें और जहां आप तालीम हासिल कर रही हैं उस इंस्टीट्यूट की भी शोहरत को दागदार ना करें, क्योंकि असातिज़ा और तालबात की गैर अखलाकी हरकत से वो इंस्टीट्यूट भी बदनाम होती है। बाज़ औक़ात साथी तलबा भी बदनामी का बाइस बनते हैं। इसमें अक्सर ऐसे तलबा होते हैं जिनका ताल्लुक़ अमीर घरानों से होता है। ऐसे ग्रुप्स अमूमन मंशियात की लानत साथ लेके आते हैं और अपनी साथी तालबात को किसी न किसी बहाने अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से अपने ग्रुप में शामिल कर लेते हैं। जब तालबात नशे की आदी हो जाती हैं तो फिर ये लड़के उनसे गैर अखलाकी डिमांड्स शुरू कर देते हैं। तालबात को पता भी नहीं चलता और ये शातिर लड़के उनकी वीडियोस बना लेते हैं। आगे के मनाज़र मैं यहाँ क्या बयान करूँ। तालीम हासिल करना तो दूर की बात, उनकी पूरी ज़िंदगी तबाह होकर रह जाती है। इसमें प्राइवेट सेक्टर और सरकारी इंस्टीट्यूट्स की कोई तखसीस नहीं।
بہرحال میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں انسٹیٹیوٹس کے مالکان اور انتظامیہ ان معاملات میں کافی محتاط ہیں، کیونکہ ان کو اپنی شہرت خراب ہو جانے کا خطرہ ہوتا ہے اور اس سے ان کے بزنس کو نقصان پہنچتا ہے۔ سرکاری اور پرائیویٹ اسکولوں میں بھی ایسے واقعات کی شکایت منظر عام پر آتی رہتی ہیں، چونکہ اسکولوں میں بہت زیادہ لیڈی ٹیچرز ہوتی ہیں اور زیادہ تعداد غریب گھرانوں سے تعلق رکھتی ہے اور وہ انتہائی ضرورت مند بھی ہوتی ہیں، اس لیے ان کی طرف سے زیادہ شکایات آتی ہیں۔ ناظرین، ذرا غور فرمائیں کہ تعلیمی نظام ہر ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہے۔ انہی اداروں سے بچوں کی شخصیت پروان چڑھتی ہے۔ انہوں نے ہی مستقبل میں ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے۔ اگر ان کو فیئر، ڈیسنٹ اور جسٹ ماحول نہیں ملے گا تو ان کی شخصیت میں ظلم، جبر، ناانصافی بھری ہوگی اور وہ کسی بھی ادارے میں مخلص ہو کر کام نہیں کریں گے۔ اس ویڈیو کا آخری نقطہ AI یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس، جس وجہ سے میں نے یہ ویڈیو سٹارٹ کی ہے۔ AI سے کسی طالبہ یا ٹیچر کی کسی بھی قسم کی کسی بھی حالت میں فیک ویڈیو بن سکتی ہے۔ جہاں AI ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہے، وہیں اس کا یہ پہلو بھی ہے کہ اگر اسے غلط اور غیر قانونی طریقے سے استعمال کیا جائے تو بہت نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے۔ میں اپنی حکومت کو مشورہ دوں گا کہ اس سلسلہ میں فوراً قانون سازی کی جائے اور فیک ویڈیوز بنانے والوں کے لیے سخت سزائیں مقرر کی جائیں۔ تعلیمی اداروں کا ماحول بہتر بنانے کے لیے بھی سخت قانون سازی کی ضرورت ہوگی۔ ایسے اساتذہ جو طالبات کو بلیک میل کرتے ہیں کہ غیر اخلاقی حرکت کے عوض نمبر لے لو اور پھر اس کی ویڈیو بھی بنا لیتے ہیں، ان کو تو اتنی سخت سزائیں دینی چاہیے کہ آئندہ کوئی ایسی حرکت کرنے کی جرات نہ کرے، کیونکہ وہ ایک طالبہ نہیں، ملک کا مستقبل تباہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسے اساتذہ کو نوکری سے نکال دینا چاہیے، کسی قسم کے واجبات بھی نہیں دینے چاہیے۔ ان کو پاکستان کے کسی بھی انسٹیٹیوٹ میں پڑھانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، خواہ وہ پرائیویٹ ہو یا سرکاری ہو، یہاں تک کہ ان کو اپنی کوئی پرائیویٹ اکیڈمی بھی کھولنے کی اجازت نہیں ہونا چاہیے۔ ایسے لوگوں کے نام ECL پہ بھی ڈال دینا چاہیے تاکہ یہ لوگ باہر بھی نہ جا سکیں۔ AI سے فیک ویڈیوز بنانے والوں کا بھی یہی حال کیا جانا چاہیے۔ یاد رہے کہ سخت سزائیں ہی فیک ویڈیو بنانے والوں سے معاشرہ کو پاک کر سکتی ہیں۔ AI ابھی نیا آیا ہے۔ مجھے خدشہ ہے کہ جو ٹرینڈ ہمارے ملک میں چل رہا ہے اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ اسی طرح جو کوئی بھی کسی کو بلیک میل کر کے گندی ویڈیوز بنا لے اور بعد میں ویڈیو وائرل کرنے کی دھمکیاں دے کر بلیک میل کرے، ایسے شخص کے لیے بھی سخت ترین سزائیں ہونی چاہیے۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ مجھ سے اتفاق کریں گے۔ سخت سزائیں آپ کے بچوں کو محفوظ رکھیں گی، تعلیمی اداروں میں ماحول بہتر ہوگا، بہت سی غریب گھرانوں کی بچیوں کو مجرمانہ ذہن رکھنے والوں سے نجات مل جائے گی۔ ناظرین، آپ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور انہیں بھی چوکنا کریں اور اپنے ملک کی حفاظت کریں۔